नाज़रीन आदाब। 27 नवंबर 2022 मुताबिक 2 जमादिल अव्वल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं मुसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। यौम दस्तूर की तकरीब से खिताब करते हुए सदर द्रौपदी मुर्मू ने सुप्रीम कोर्ट में CJI DY चंद्रचूड़, दीगर जजों, वजीर कानून समेत मौजूद सैकड़ों लोगों के दिल जीत लिए। यहाँ तक के लोगों ने खड़े होकर तालियां बजाईं। हिंदी में अपनी बात रखते हुए उन्होंने कहा कि मजीद जेलें बनाने की बात हो रही है, ये कैसी तरक्की है, जेलें खत्म होनी चाहिए। सदर ममलिकत ने कहा कि मैं अपनी बात अधूरी छोड़ रही हूँ, जो मैंने नहीं कहा आप सब सोचें। इस मौके पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया DY चंद्रचूड़ ने कमजोरों, दलितों और पसमानदा तबकात को बराबरी में लाने की बात कही। उन्होंने अपने एक बयान में कहा कि हिंदुस्तान का आईन सिर्फ कानून की नहीं बल्कि इंसानी जिद्दोजहद और उरूज की दास्तान जाहिर करता है। वहीं वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने सुप्रीम कोर्ट में यौम आईन की तकरीबात में शिरकत की और ई कोर्ट प्रोजेक्ट के तहत मुख्तलिफ नए इक़दामात और वेबसाइट का इफ्तिताह किया। बीजेपी ने गुजरात के अपने इंतखाबी मंशूर में जो वादे किए हैं वो गुजरात को बिलवास्ता तौर से हिंदू स्टेट या पुलिस स्टेट की शक्ल में तैयार करने की तरफ वाज़े इशारे करते हैं। उनमें कट्टर पसंद मुखालिफ सेल का क़याम, मुबैना एंटी नेशनल ताकतों के खिलाफ मुहिम, वक्फ मिल्कियतों की जांच, मदारिस का नए सिरे से सर्वे और मजहब तब्दीली पर सख्त सजा और जुर्माने की सहूलत नाफिज करने का वादा किया गया है। इसके साथ ही रियासत में यूनिफॉर्म सिविल कोड नाफिज करने के लिए बनाई गई कमेटी की सिफारिशात को भी नाफिज करने का ऐलान किया गया है। बीजेपी के संकल्प पत्र में इलेक्ट्रिक स्कूटर और तालिबात को साइकिल जैसी इंतखाबी रेवड़ियों के साथ ही 2036 में गुजरात में ओलंपिक खेलों के इनेकाद का भी वादा किया गया है। साबिक कांग्रेसी सदर राहुल गांधी ने महू में एक जलसे आम से खिताब किया और एक बार फिर RSS और बीजेपी पर निशाना साधा। राहुल गांधी ने कहा कि आज कुछ लोग आइन को तबाह करने में लगे हुए हैं। आइन ने हिंदुस्तान के हर शहरी को मसावी हुकूक दिए हैं। राहुल गांधी ने कहा कि RSS और बीजेपी आइन की ताकत को खत्म करना चाहती हैं, लेकिन उनके लोग इस आइन को तबाह नहीं कर सकते। वजीर खारजा डॉक्टर S जयशंकर ने हफ्ते को कहा कि 2008 में मुंबई दहशतगर्दाना हमले के मास्टरमाइंड को इंसाफ के कटहरे में लाया जाना चाहिए। डॉक्टर जयशंकर ने ट्वीट किया कि दहशतगर्दी इंसानियत के लिए खतरा है। आज 26/11 को दुनिया उसके मुतासिरीन को याद करने में हिंदुस्तान के साथ खड़ी है। समाजी कारकुन अजरा मुबीन ने अवधनामा हाउस हजरतगंज में यौम दस्तूर पर एक सेमिनार का इनेकाद किया, जिसकी सदारत ग्रुप कैप्टन दिनेश चंद्र ने की। प्रोग्राम की कोऑर्डिनेटर अजरा मुबीन ने तमाम मेहमानों को गुलदस्ता और शालें देकर खुशामदीद कहा और लोगों को आइन से आगाह करते हुए कहा कि ये हमारी छोटी सी काविश है, अगर आपका ताउन और मिला तो हम इस मुहिम को आगे बढ़ाएंगे। सेमिनार में सेव लाइफ ग्रुप के जरिए खून का अतिया देने वाले नौजवानों को भी एजाज से नवाजा गया और उनकी हौसला अफजाई की गई। इस प्रोग्राम की निजामत इमदाद इमाम और अजरा मुबीन ने की। अवधनामा में शायद जहानुमा खबरों के मुताबिक अमरीकी टेली कम्युनिकेशन रेगुलेटर्स ने चीनी टेलीकम्युनिकेशन और वीडियो सर्वेलेंस आलात से कौमी सलामती को खतरा लाक होने का खदशा जाहिर करते हुए जुमे को टेक कंपनियां हवाईवे, ZTE और सर्वेलेंस कैमरा साज कंपनियां हाइक विजन और दाहुआ की मसनूआत के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद कर दी। ये फैसला अमरीकी इंटेलिजेंस एजेंसियों की जानिब से बीजिंग की मुमकिना जासूसी के बारे में उठाए गए खदशात और कांग्रेस की जानिब से गुज़िश्ता बरस मंजूर करदा एक कानून के बाद पास किया गया। अमरीकी कानून साजों ने इस बात पर भी तनकीद की है कि किस तरह चीनी टेक्नोलॉजी को बीजिंग हकाम अपने मुल्क में बड़े पैमाने पर इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों का इर्तिकाब करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। रहबरे इनक़िलाब इस्लामी आयतुल्लाह उज़्मा सैयद अली ख़ामनाई ने अवामी रज़ाकार फोर्स के जवानों से खिताब करते हुए फरमाया कि इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह के अहम कारनामों में से एक अवामी रज़ाकार फोर्स बसीज की तश्कील है। आयतुल्लाह उज़्मा सैयद अली ख़ामनाई ने फरमाया कि इस्लामी इनक़िलाब की साम्राज्य मुखालिफ आइडियोलॉजी से खाइफ होकर अमेरिका और मगरिब ने ईरान के खिलाफ 8 साल जंग मुसल्लत कराने के साथ साथ तरह तरह की साजिशें की हैं। रहबर इनक़िलाब इस्लामी ने पिछले दिनों ईरान में हुए कुछ बलवों का जिक्र करते हुए फरमाया कि हमारा मुकाबला चंद फरेब खुर्दा नौजवानों या दुश्मनों के कुछ एजेंटों से नहीं बल्कि हमारी असल लड़ाई आलमी साम्राज्य से है। यमन के आला सियासी कौंसिल ने रुकन मोहम्मद अली अल हौसी ने मफरूर सदर मंसूर हादी के जानशीन रिशाद अल अलीमी के उस बयान के रद्द अमल में जिसमें कहा गया है कि
یمن میں ایک ڈیم کی تعمیر کے لیے متحدہ عرب امارات کی جانب سے بجٹ کی فراہمی پر اتفاق ہو گیا ہے، اپنے ٹویٹ میں کہا ہے کہ متحدہ عرب امارات سعودی عرب کی اشتعال انگیزی سے خائف ہو کے اور رائے عامہ میں اختلافات کے برملا ہو جانے کے بعد یمن صوبے حضرموت کو اپنی قلمرو میں شامل کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ صوبے حضرموت میں ہمیں اپنے بھائیوں سے توقع ہے کہ وہ ہوشیاری و بیداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے سعودی اتحاد کی سازش سے آگاہ رہیں گے۔ ترکیہ کے شہر استنبول میں خواتین کے خلاف تشدد کے خاتمے کے عالمی دن کے موقع پر ریلی نکالی گئی۔ پولیس نے درجنوں مظاہرین کو گرفتار کر لیا۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے AFP کے مطابق استنبول میں احتجاج کے دوران پولیس نے طاقت کا استعمال کرتے ہوئے مظاہرین کو ریلی نکالنے سے روکنے کی کوشش کی، جبکہ سڑک کو رکاوٹیں لگا کر بند کر دیا گیا۔ پولینڈ میں حال ہی میں میزائل گرنے کے واقعے کے تناظر میں جرمنی نے وارسا حکومت کو پولینڈ میں ایک انتہائی جدید دفاعی میزائل نظام نصب کرنے کی پیشکش کی تھی، تاہم وارسا حکومت کی جانب سے یہ پیشکش مسترد کر دی گئی۔ یوکرین نے اس پولش موقف کا خیر مقدم کیا ہے، تاہم برلن حکومت کا خیال ہے کہ اس دفاعی میزائل نظام کے یوکرین میں تنصیب مغربی دفاعی اتحاد نیٹو کی یوکرینی تنازع میں شمولیت کو بہت زیادہ بڑھا سکتی ہے۔ روس کی جانب سے تمام ثبوت پیش کیے جانے کے بعد اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کمیشن کے سربراہ نے کہا ہے کہ اس بات کا امکان بہت زیادہ ہے کہ یوکرین میں نہتے روسی فوجیوں کے قتل کا ویڈیو حقیقی ہو۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کمیشن کے سربراہ فولکر تورک نے ایک بیان میں کہا کہ جاری ہونے والے فوٹیج کی جانچ پڑتال سے ثابت ہوا کہ مزید علیحدہ اور دقیق تحقیقات انجام دینے کی ضرورت ہے تاکہ واقعے کی حقیقت کا پتہ لگایا جا سکے۔ آل انڈیا شیعہ حسینی فرنٹ کے زیر اہتمام ہفتے کو منعقد چوتھی اہل بیت کانفرنس میں سال 2008 میں 26 نومبر کو ممبئی میں ہوئے دہشت گردانہ حملے میں مارے گئے لوگوں کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ وکٹوریہ اسٹریٹ واقع شیعہ PG کالج کے سعید الملت ہال میں منعقد کانفرنس میں شامل علماء نے اسلامک اسٹیٹ کے ذریعے عراق سیریا کو برباد کرنے کے بعد شیعہ اکثریتی ایران کو اپنا نشانہ بنانے کی کڑی الفاظ میں مذمت کی۔ کانفرنس میں حافظ سعید جیسے دہشت گردوں کو پھانسی کی سزا دیے جانے کی مانگ کی گئی۔ کانفرنس میں شامل ہونے کے لیے ملک کے مختلف علاقوں سے بڑی تعداد میں علماء شامل ہوئے، جنہوں نے 10 نکاتی تجاویز پاس کی۔ وقت بدل رہا ہے، ادویات کے بجائے کھانے پینے کے ذریعے بیماریوں سے بچاؤ پر زور دیا جا رہا ہے۔ بہت سی بیماریوں کو ادویات اور غذائیت کے کاکٹیل سے جلد قابو میں لایا جا سکتا ہے، یہ کہنا ہے ڈاکٹر وجے لکشمی کا۔ انہوں نے کہا کہ بھارت میں ایسے پودے، مصالحے جات اور جڑی بوٹیاں بڑی مقدار میں پائی جاتی ہیں جو کئی بیماریوں پر قابو پانے کی صلاحیت رکھتی ہیں۔ تحقیق کے ذریعے ان کا پتہ لگانے کی ضرورت ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ان کے فوائد حاصل کر سکیں۔ ڈاکٹر وجے لکشمی ایرا یونیورسٹی میں منعقدہ دو روزہ 25ویں عالمی کانگریس آن کلینک نیوٹریشن کے افتتاحی پروگرام میں شریک ہوئے تھے۔ اس موقع پر ایرا یونیورسٹی کی وائس چانسلر پروفیسر فرزانہ مہندی نے ایرا میڈیکل یونیورسٹی کی کارکردگی کے بارے میں بتاتے ہوئے کہا، ایرا لکھنؤ میڈیکل کالج کا قیام سال 2001 میں ایک اسپتال سے ہوا تھا۔ اس کے بعد سے آج تک ادارے نے بہت سی کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ یونٹی PG اینڈ لا کالج لکھنؤ میں آج ظفر الحسن خان میموریل ڈیبیٹ کمپٹیشن کا انعقاد ہوا۔ اس کا موضوع سوشل میڈیا برنگس مور ہارم دین گڈ تھا۔ اس پروگرام کے مہمان خصوصی IPS IG SSB رتن سنجے تھے۔ انہوں نے اپنی تقریر میں کہا کہ اس قسم کے پروگرام طالب علم کو جدید فکر اور مختلف قسم کی معلومات فراہم کرتے ہیں اور ڈیبیٹ کمپٹیشن غور و فکر کی قوت عطا کرتے ہیں جو مشکلات کو آسانی سے حل کرنے کا طریقہ فراہم کرتے ہیں۔ اس پروگرام میں کالج کے BA BCom LLB BEd BTC اور MCom کے طلباء نے حصہ لیا۔ ممتاز PG کالج میں آزادی کے امرت مہوتسو کے زیر اہتمام مولانا علی میاں ہال میں پرنسپل پروفیسر نسیم احمد خان نے طلبہ و طالبات اور اساتذہ کو حلف کی صورت میں آئین کی تمہید پڑھائی۔ اس کے بعد آئین کی عظمت کے موضوع پر سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر کالج کے شعبہ تاریخ کے ترجمان ڈاکٹر مدنی انصاری، شعبہ سیاست کے صدر ڈاکٹر عمران خان نے بھی خطاب کیا، جس میں انہوں نے اتحاد، بھائی چارہ اور برابری پر زور دیا اور طلبہ کو ملکی قانون و آئین کے بارے میں ہمیشہ انہیں بیدار رہنے پر آمادہ کیا۔ شعبہ انگریزی کی چیئرپرسن شازیہ صدیقی اور شعبہ کامرس کی چیئرپرسن ڈاکٹر شاہین جمال نے ہندوستانی آئین کے وقار اور اس میں درج حقوق و فرائض پر روشنی ڈالی۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔